बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं शैतान मरदूद के शर से बचने के लिए अल्लाह की पनाह में आती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। या बनी आदम, ए बनी आदम, और तहकीक अनजलना नाजिल किया हमने अलैकुम तुम पर लिबासन लिबास। ए बनी आदम, हमने तुम्हें लिबास दिया। युवारी छुपाता है सौआतिकुम तुम्हारी शर्मगाहें, वरीशा और सीनत। वलिबास तक़वा और लिबास तक़वा का, ज़ालिका ये खैरुन बेहतर है। तक़वा का लिबास जो है वो बेहतरीन है। ज़ालिका ये मिन आयातिल्लाही अल्लाह की निशानियाँ हैं, लअल्लहुम ताकि वो यज़क्करून नसीहत पकड़े। ए बनी आदम, हमने तुम पर लिबास उतारा ताकि तुम्हारी सतर पोशी करे और तुम्हारी जीनत को छुपाए। और जो तक़वा का लिबास है वो सबसे अच्छा है। ये अल्लाह की निशानियाँ हैं ताकि लोग नसीहत पकड़ें। अल्लाह अपना एहसान याद दिलाता है कि इसने लिबास उतारा और तुम्हें जीनत बख्शी। लिबास तो वो है जो के ज़रिए इंसान अपना सतर छुपाए और जीनत को भी। लिबास ज़रूरियात ज़िंदगी से है। हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नया कुर्ता पहनते हुए जबकि वो गले तक पहुंच गया तो फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी मा ओवारी बिही औरती व तजम्मल बिही फ़ी हयाती। फिर फरमाने लगे, मैंने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब से सुना है, फरमाते थे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स नया कपड़ा पहने और उसके गले तक पहुंचते ही ये दुआ पढ़े, फिर पुराना कपड़ा अल्लाह की राह में दे दे, वो अल्लाह के ज़िम्मे में, अल्लाह की पनाह में, अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है, ज़िंदगी में भी और ज़िंदगी के बाद भी। मसनद अहमद में है, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक नौजवान से एक कुर्ता 3 दिरहम में ख़रीदा और उसे पहना। जब पहुँचो और टहनों तक पहुँचा तो आपने ये दुआ पढ़ी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी रज़क़नी मिन रियासी मा तजम्मल बिही फिन्नासी व अवारी बिही औरती। ये दुआ सुनकर आपसे किसी ने पूछा कि क्या आपने इसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि आप इसे कपड़ा पहनने के वक्त पढ़ते थे या आप इसे खुद से पढ़ रहे हैं? फरमाया, मैंने इसे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है। अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहते हैं, अल्लाह के डर से अपनी सतर पोशी करना तक़वा का लिबास है। या बनी आदम, ए बनी आदम, ला यफ्तिनन्नकुमुश शैतानु, हरगिज़ फितने में मुब्तला ना करे तुमको शैतान, कमा जैसा कि अखरजा निकाला अबवैकुम तुम्हारे माँ बाप को, मिनल जन्नती जन्नत से, यंज़िउ उतरवा दी अनहुमा उन दोनों से, लिबासहुमा उन दोनों के लिबास, लियुरियाहुमा ताकि वो दिखाए, सौआतिहुमा इनकी शर्मगाहें। इन्नहु बेशक यराकुम देखता है, हुआ वो व कबीलहु और उसका कबीला, मिन हैसु जहाँ से, ला तरौनहुम नहीं देखते उनको, तो वो और तुम्हारा उसका कबीला तुमको वहाँ से देखता है जहाँ से तुम उनको नहीं देख सकते। इन्ना बेशक जअलना बनाया हमने अशयातीना शैतानों को, औलिया दोस्त, लिल्लज़ीना उन लोगों के, ला युमिनून जो कि ईमान नहीं रखते। ए बनी आदम, शैतान तुम्हें बहका ना दे जिस तरह तुम्हारे माँ बाप को बहका कर जन्नत से निकलवा दिया और उनसे उनके कपड़े उतरवा दिए ताकि उनके सत्तर जो है उनको खोल कर दिखा दे। वो और उसके भाई तुमको ऐसी जगह से देखते हैं जहाँ से तुम उनको नहीं देख सकते। हमने शैतानों को उन्हीं लोगों का दोस्त बनाया जो कि ईमान नहीं रखते। तमाम इंसानों को अल्लाह ताला खबरदार कर रहे हैं कि देखो, इबलीस की मक्कारियों से बचते रहना, वो तुम्हारा बड़ा ही दुश्मन है। देखो, इसी ने तुम्हारे बाप को जन्नत से निकाला और तुम्हें इसकी चालबाजियों से बचना चाहिए। जैसा कि फरमान है, अफतत्तखिज़ूनहु व ज़ुर्रियतहु औलिया मिन दूनी व हुम लकुम अदुव्वुन बि'सा लिज़्ज़ालिमीना बदलन, यानी क्या तुम इबलीस और उसकी कौम को अपना दोस्त बनाते हो मुझे छोड़कर, हालांकि वो तो तुम्हारा दुश्मन है, जालिमों का बहुत ही बुरा बदला है। वाइज़ा और जब फ़अलू वो करें, फ़ाहिशातन बेहयाई, क़ौलू
کہتے ہیں وجدنا پایا ہم نے علیہ اس پر آباءنا اپنے آباء و اجداد کو، واللہ اور اللہ امرنا حکم دیتا ہے ہم کو بہا اس کا۔ تو وہ کہتے ہیں ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طرح کرتے دیکھا ہے اور اللہ نے بھی ہمیں یہی حکم دیا ہے۔ قل کہہ دیجئے ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ لا نہیں یامر حکم کرتا بالفحشاء بے حیائی کا، کہہ دیجئے بے شک اللہ بے حیائی کا حکم نہیں کرتا۔ اتعقلون کیا تم کہتے ہو علی اللہ اللہ پر ما جو لا نہیں تعلمون تم جانتے۔ کہہ دو کہ اللہ بے حیائی کے کام کرنے کا ہرگز حکم نہیں دے سکتا، تم اللہ کی نسبت ایسی بات کیوں کہتے ہو جس کا تمہیں خود علم نہیں۔ مشرکین ننگے ہو کر بیت اللہ کا طواف کرتے تھے اور کہتے تھے کہ جیسے ہم پیدا ہوئے ہیں اسی حالت میں ہم طواف کریں گے۔ یہ دستور تھا کہ قریش کے سوا تمام عرب بیت اللہ شریف کا طواف اپنے پہنے ہوئے کپڑوں میں نہیں کرتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ یہ کپڑے انہیں پہن کر اللہ کی نافرمانیاں کی ہیں اس قابل نہیں کہ انہیں پہنتے ہوئے طواف کر سکیں۔ ہاں، قریش جو اپنے آپ کو خمس کہتے تھے اپنے کپڑوں میں بھی طواف کرتے تھے، اور جن لوگوں کو قریش کپڑے بطور ادھار دیتے وہ بھی ان کے دیے ہوئے کپڑے پہن کر طواف کر سکتا تھا۔ وہ شخص کپڑے پہنے طواف کر سکتا تھا جس کے پاس نئے کپڑے ہوں، پھر طواف کے بعد ہی انہیں اتار ڈالتا تھا کہ یہ اب کسی کی ملکیت نہیں ہو سکتے تھے۔ تو جس کے پاس نیا کپڑا نہ ہو اور جو قریشی خمس ہیں ان کو اپنا کپڑا نہ دیں تو ان کو ضروری تھا کہ وہ ننگا ہو کر ہی طواف کرے، ہاں وہ عورت ہو یا مرد۔ تو عورتیں رات کے وقت عموماً طواف کرتی تھی، تو یہ بدعت انہوں نے خود سے گھڑ لی تھی۔ تو یہ باتیں انہوں نے خود سے گھڑ لی تھی لیکن وہ اسے اللہ تعالیٰ کا حکم قرار دیتے تھے، تو اللہ پر جھوٹ باندھتے تھے، کہتے تھے اگر یہ رب کا حکم نہ ہوتا تو ہمارے بزرگ بھی ایسا نہ کرتے۔ اسی لیے حکم ہوتا ہے کہ اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ بے حیائی کے کاموں کا حکم نہیں کرتا، ایک تو برا کام کرتے ہو، دوسرا اللہ کی نسبت جھوٹ مانتے ہو۔ کہہ دیجئے ہمارا حکم دیا ہے ربی میرے رب نے بالقسط انصاف کا، کہہ دیجئے کہ مجھے میرے رب نے انصاف کرنے کا حکم دیا ہے۔ وَأَقِیمُوا اور سیدھا کرو وجوہکم اپنے چہرے کو عند کل مسجد ہر نماز کے وقت، وادعوہ اور پکارو اس کو مخلصین مخلص ہو کر، خاص بندے بن کر، لہ الدین اسی کے دین کے لیے، کما جیسا کہ بدأکم پیدا کیا تم کو شروع میں، تعودون لوٹائے جاؤ گے اسی طرح۔ کہہ دو کہ میرے پروردگار نے تو انصاف کرنے کا حکم دیا ہے، اور یہ کہ نماز کے وقت سیدھا قبلے کی طرف رخ کیا کرو، اسی کی خاص ہو کر عبادت کرو، اسی کو پکارو، اس نے جس طرح تم کو شروع میں پیدا کیا تھا اسی طرح تم پھر پیدا کیے جاؤ گے۔ یہ کہ اللہ نے تو انصاف کرنے کا حکم دیا ہے، استقامت کا، دیانتداری کا، برے کام چھوڑنے کا، تاکہ رسولوں کے طریقے کے مطابق ہوں جن کی سچائی ان کے معجزوں سے اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دی ہے، ان کی لائی ہوئی شریعت پر اخلاص کے ساتھ عمل کرتے ہوں۔ جب تک اخلاص اور پیغمبر کی تابعداری کسی کام میں نہ ہو تو اللہ کے ہاں بھی قبول نہیں ہوتا۔ اس نے جس طرح تمہیں پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے اسی طرح وہ دوبارہ بھی لوٹائے گا۔ دنیا میں بھی اسی نے پیدا کیا تو آخرت کے دن بھی وہی قبروں سے تمہیں دوبارہ پیدا کرے گا۔ پہلے تم کچھ بھی نہ تھے، اس نے تمہیں پیدا کیا، مرنے کے بعد پھر وہ تمہیں زندہ کر دے گا جیسے اس نے شروع میں تمہاری ابتدا کی تھی۔ حدیث میں بھی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگو تم اللہ کے سامنے ننگے پیروں، ننگے بدنوں، بے حتنا جمع کیے جاؤ گے، جیسا کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا، اسی کو پھر دہرائیں گے، یہ ہمارا وعدہ ہے اور اسے ہم کر کے ہی رہنے والے ہیں۔ تو یہ روایت بخاری و مسلم میں بھی ہے۔ جیسے تمہارے اعمال تھے ویسے ہی تم ہوگے، جیسے کہ فرمان ہے، هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن، پھر انہیں اسی طرح قیامت کے دن لوٹائے گا، یعنی مومن و کافر کے گروہوں میں۔ اسی قول کی تائید صحیح بخاری میں بھی ہے، جس سے فریقاً ایک فریق کو ہدایت دی و فریقاً اور ایک فریق کو حق ثابت کیا، علیہم الضلالۃ ان پر گمراہی کو۔
इन्नहुम बेशक वो अत्तखज़ु बना लेते हैं अशयातीना शैतानों को औलिया दोस्त मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के सिवा वयहसबूना और गुमान करते हैं अन्नहुम बेशक वो मुहतदून हिदायत याफ्ता हैं। एक फ़रीक को तो उसने हिदायत दी और एक फ़रीक पर गुमराही साबित हो चुकी। उन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर शैतानों को अपना दोस्त बना लिया और समझते रहे कि ये लोग हिदायत याफ्ता हैं। बुखारी और मुस्लिम की हदीस में है कि जो लोग नेक काम करेंगे उन पर नेक काम आसान होंगी और जो बुरे काम करेंगे उन पर जो बदियाँ हैं वो आसान हो जाएंगी। चनाचा कुरान मजीद में है इस फ़िरके ने राह पाई और एक फ़िरके पर गुमराही साबित हो चुकी है। फिर इसकी वजह बयान फरमाई कि उन्होंने अल्लाह को छोड़कर शैतानों को अपना दोस्त बना लिया था। बनी आदमा ए बनी आदम खुजू पकड़ो ज़ीनतकुम अपनी ज़ीनत को इंदा कुल्ली मस्जिदिन हर सजदे के वक्त हर नमाज के वक्त कुलू खाओ वशरबू और पियो वला तुस्रिफू और हद से ना बरो इन्नहु बेशक वो ला युहिब्बु नहीं पसंद करता अल मुस्रिफीन हद से बढ़ने वालों को। ए बनी आदम हर नमाज के वक्त अपने आप को मुज़य्यन किया करो, खाओ पियो और इसराफ ना करो, बेशक अल्लाह ताला इसराफ करने वालों को पसंद नहीं करता। अब्बास फरमाते हैं कि मर्द दिन को तवाफ़ करते और नंगी औरतें रात को। इसके बरक्स मुसलमानों को हुक्म होता है कि अपना लिबास पहनकर मस्जिदों में जाओ। अल्लाह ताला ज़ीनत के लेने को हुक्म देता है और ज़ीनत से मुराद लिबास है और लिबास वो है जिस्म के हिस्सों को छुपा ले। सबसे अफजल लिबास सफ़ेद कपड़ा है जैसा कि मसनद अहमद की हदीस में है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सफ़ेद कपड़े पहनो तुम्हारे तमाम कपड़ों से अफसल हैं और इसी में अपने मुर्दों को कफन दो। अल्लाह फरमाते हैं खाओ पियो लेकिन इसराफ से काम मत लो। बेशक अल्लाह ताला इसराफ करने वालों को पसंद नहीं करता लेकिन पसंद करता है कि अपनी नेमत का असर अपने बंदे के जिस्म पर देखे। आप फरमाते हैं खाओ सदका करो इसराफ से और खुदनुमाई से बचो। तो ये भी फरमाया इसराफ है कि अल्लाह के हलाल करदा को खाने को खुद पर हराम कर लिए जाए। अल्लाह की दी हुई हलाल रोज़ी बेशक इंसान खाए पिए, हराम चीज़ का खाना भी इसराफ है।